सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को इंतखाबात लड़ने की इजाज़त दे दी। परवेज इलाही हल्का PP 32 गुजरात से इलेक्शन लड़ेंगे। कौमी असम्बली की नशिस्तों से दस्तबरदार हो गए। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील पर समात में जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए। ऐसा तासुर नहीं जाना चाहिए कि सब कुछ एक सियासी जमात के साथ हो रहा है। वोटर्स को उनके हक दही से महरूम नहीं रखा जा सकता। उनके लिए आसानियां पैदा करें। इलेक्शन कमीशन को परवेज इलाही का नाम और इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर छापने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट की 2 आजाद उम्मीदवारों उमर असलम और ताहिर सादिक को इलेक्शन लड़ने की इजाजत। NA 49 अटक से आजाद उम्मीदवार ताहिर सादिक की अपील मंजूर। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने RO का फैसला कलअदम करार दे दिया। NA 87 खुशाब में आजाद उम्मीदवार उमर असलम भी इलेक्शन लड़ सकेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, मफरूर होने की बुनियाद पर किसी को इंतखाबात लड़ने से नहीं रोका जा सकता। इलेक्शन लड़ना हर शहरी का बुनियादी हक है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा, एहतसाब इलेक्शन कमीशन ने नहीं अवाम ने करना है, फैसला अवाम को करने दें। इलेक्शन कमीशन के वकील ने जवाब दिया, बैलेट पेपर्स का काम मुकम्मल हो चुका। अदालत ने जवाब दिया, अदालती फैसले पर अमल करना इलेक्शन कमीशन का काम है। PP 19 से आजाद उम्मीदवार मोहम्मद आरिफ अब्बासी की इलेक्शन लड़ने की अपील खारिज। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिब्यूनल का फैसला बरकरार रखा। आम इंतखाबात में बस 12 दिन बाकी। सियासी सरगर्मी अरूज पर। पार्टी रहनुमा वोटर्स को राम करने के लिए मुतहरिक। मुस्लिम लीग नून आज बूरे वाला में सियासी पावर शो करेगी। नवाज शरीफ और मरियम नवाज कारकुनान से खिताब करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के लिए मुल्तान के टेक्नोलॉजी कॉलेज ग्राउंड में पिंडाल सज गया। बिलावल कुछ देर बाद जयालों का जोश जगाएंगे। आसफा भुट्टो भी कराची के महमूद शाह बुखारी ग्राउंड में जलसे से खिताब करेंगी। JUIF का मुजफ्फरगढ़ के इलाके शहर सुल्तान में पड़ाव। मौलाना फजलुर रहमान कारकुनान का लहू गरमाएंगे। जहांगीर तरीन मुल्तान में कॉर्नर मीटिंग से खिताब करेंगे। सिराजुल हक हैदराबाद लतीफाबाद डॉक्टर स्क्वायर चौक पर वोटर्स से इजहार ख्याल करेंगे। ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस आज अपने मंशूर का ऐलान करेगी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आज बहावलपुर में इलेक्शन रैली निकालेगी। बैरिस्टर अली जफर का कहना है, PTI की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार जीतकर पार्टी को ही ज्वाइन करेंगे। मीडिया गुफ्तगू में बोले, सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया है कि मफरूर होने की बुनियाद पर किसी को इलेक्शन लड़ने से नहीं रोका जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन लड़ना बुनियादी हक करार दिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से PTI के सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो की मुलाकात। NA 194 लाड़काना के इंतखाबात से दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया। सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो ने कहा, पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर शेर का रास्ता रोकेंगे। अवामी नेशनल पार्टी ने पंजाब में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवारों की हिमायत कर दी। ऐलान अलीम खान से मुलाकात में किया गया। अवामी नेशनल पार्टी का NA 245 कराची में JUI की हिमायत का फैसला। ANP ने अपने उम्मीदवार अमीर नवाब को JIU के हाजी अमीनुल्लाह के हक में दस्तबरदार कर लिया। PS 120 पर JUI ने ANP के अब्दुल कबीर काकड़ की हिमायत कर दी। उधर MQM और पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के वफूद की बैठक आज होगी। दोनों जमातें आम इंतखाबात के लिए एक दूसरे की हिमायत का ऐलान करेंगी। आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियां। इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम का आज आखिरी ट्रायल। तमाम 859 हलकों में RO दफातर में EMS पर नताइज की तैयारी से लेकर तरसील तक की तजर्बाती मश्क की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने ड्यूटी देने वाले DROs और रिटर्निंग अफसरान को मजिस्ट्रेट दर्जे अव्वल की इख्तियारात तफवीज़ कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। उधर ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाइयाँ भी तेज़। मुतअद्दिद कौमी और सूबाई असम्बली के उम्मीदवारों को भारी जुर्माने आए। सियासी जमातों से इंतखाबी निशान वापस लेने के कानून के खिलाफ दरखास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब कर लिया। समात 29 जनवरी तक मुलतवी। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि किसी जमात से इंतखाबी निशान वापस लेने का इख्तियार आइन के मुनाफी है। इलेक्शन एक्ट की शिक 215 को कलअदम करार दिया जाए।
پاکستان میں مستقبل کی قیادت کا فیصلہ عوام کو کرنا ہے، ہماری دلچسپی صرف جمہوری عمل میں ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ویدانت پٹیل کی پریس بریفنگ۔ مزید بولے، آزاد اور خود مختار میڈیا جمہوریت کے لیے اہم ہے۔ صحافی منصفانہ اور شفاف انتخابات کی کوریج میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ملک بھر میں سیاسی گہما گہمی بھی جاری، شاہراہوں، چوک چراہوں اور گلی محلے میں پوسٹرز، پینافلیکس، پرچم اور پمفلٹ سج گئے۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح حیدرآباد میں بھی پرنٹنگ کے کام سے وابستہ افراد کی چاندی ہو گئی۔ ادھر امیدوار ایک بار پھر ووٹرز کو لبھانے میں مصروف، حلقوں کے درینہ مسائل حل کرنے کی وعدے ہونے لگے۔ کراچی کے تمام علاقے ہمارے لیے برابر ہیں، پوش علاقوں کے ساتھ مضافاتی علاقوں کو بھی ترقی دیں گے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا ہے، ہم اختیارات اور فنڈز کا رونا نہیں روئیں گے، اگلے 3.5 سال میں کراچی میں نمایاں تبدیلی لا کر دکھائیں گے۔ مرتضی وہاب نے نو تعمیر شدہ فاطمہ جناح پارک کا افتتاح کیا۔ کراچی میں فرسٹ ایئر کے بدتر نتائج کے خلاف بورڈ آفس کے باہر دھرنا، طلبہ اور والدین کی بڑی تعداد شریک۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان بولے، میٹرک میں 90% نمبر لینے والا انٹر میں 40% نمبر لے پایا۔ وڈیروں اور جاگیرداروں کو بچوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرنے دیں گے۔ 66% بچوں کا فیل ہونا سندھ کی تعلیمی نظام پر سوالیہ نشان ہے۔ نگران وزیر اعظم کا چینی ہم منصب کو خط، $2 ارب کا قرض رول اوور کرنے کی درخواست کر دی۔ انور اللہ کاکڑ نے مالیاتی تعاون پر چین سے اظہار تشکر کیا۔ چین کی قیادت کی جانب سے قرض 1 سال کے لیے مؤخر ہونے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق چین کا $2 ارب کا قرض 23 مارچ کو میچور ہونا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا موٹر ویز اور ہائی ویز پر کھجور کے درخت نہ لگانے کا حکم، سموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ ڈی جی ماحولیات نے بتایا، کھجور کا درخت گرم علاقوں میں بہتر رہتا ہے، یہاں کامیاب نہیں ہوگا۔ جسٹس شاہد کریم کا لاہور کے انڈر پاسز کی تزئین و آرائش کی تحقیقات کا عندیہ، کہا انڈر پاسز کی حالت پہلے سے بھی عجیب کر دی، ایسی لائٹیں لگا دی ہیں جو پہلے دن ہی بند ہو گئی ہیں، پتہ چلنا چاہیے اس پر کس نے پیسے کمائے ہیں۔ عدالت نے مزید کہا، پانی کو ضائع ہونے سے بچائیں، رپورٹس بتا رہی ہیں 2026 اور 27 تک پانی ختم ہو جائے گا اور پانی کا ٹینکر چلا کرے گا۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کی اپیلوں کو منظور کر لیا ہے۔ جی ہاں، سپریم کورٹ کی شوکت بسرا اور صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کی اجازت، دونوں کی جانب سے سپریم کورٹ میں الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا اور اب فیصلہ سامنے آ گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے دونوں کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دے دی ہے۔ ان کے کاغذات پہلے آروز کی جانب سے مسترد کیے گئے، اس کے بعد الیکشن ٹریبونل کی جانب سے بھی ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے تھے، دونوں کی جانب سے سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا اور اب اہم فیصلہ سامنے آ گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی ہے۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کی اپیلیں منظور کر لی ہیں اور اب دونوں 8 فروری کے انتخابات میں باقاعدہ حصہ لے سکتے ہیں۔ اہم فیصلہ سامنے آیا، سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ سپریم کورٹ نے شوکت بسرا اور صنم جاوید کی اپیلیں منظور کر لی ہیں، دونوں کی جانب سے الیکشن کمیشن میں اپلائی کیا گیا تھا۔